सूर्य आली इमरान आयत नंबर 119 को देखते हैं। हा अंतुम, देखो तुम ही, उलाई वो लोग हो, तुहिब्बूनहुम, तुम मोहब्बत रखते हो उनसे, वला और नहीं, युहिब्बूनकुम वो मोहब्बत रखते तुमसे। अब यहाँ पे अल्लाह रब्बुल इज्जत साफ साफ बता रहे हैं क्या, कि देखो तुम ही लोग ही उनसे मोहब्बत करते हो, वो तुमसे मोहब्बत नहीं रखते। व तुमिनूना, हालांकि तुम ईमान रखते हो, बिल किताबी किताबों पर, कुल्ली ही सारी की सारी। हम तो उनकी किताबों पे भी ईमान रखते हैं ना, हालांकि वो तो हमारी किताब पे ईमान नहीं रखते। हालांकि तुम सारी किताबों पर ईमान रखते हो। व इजा, और जब, लकू वो मिलते हैं, तुम लोगों से, तुमसे, कालू वो कहते हैं, आमन्ना ईमान लाए हम। ये मफहूम हम पहले भी सूरह अल बकरा में देख चुके हैं, कि जब वो हमसे मिलते हैं तो क्या कहते हैं, यानी अहले ईमान से मिलते हैं तो कहते हैं हम ईमान ले आए। व इज़ा, और जब, खलो वो अकेले होते हैं, अद्दू चबाते हैं, अलैकुम तुम पर, अल अनामिला अपनी उंगलियां, मिनल गैज़ी गुस्से से। और जब अकेले होते हैं तो तुम पे गुस्से से उंगलियां चबाते हैं, यानी कि सामने तो आपके दुश्मन जो होगा ना, वो आपको दोस्त बना रहा है अपना, ठीक है, लेकिन क्या है, जब वो अकेले में है तो वो गुस्से में तुम्हारे ऊपर, तुम्हारी तरक्की के ऊपर, तुम्हारी अकल फहम के ऊपर अपनी उंगलियां गुस्से से चबाते हैं। कुल आप कह दें, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया जा रहा है, मुंह तू तुम मर जाओ, बिगैज़िकुम अपने ही गुस्से में। आप कह दें अपने गुस्से से ही तुम मर जाओ। इन्ना बिलाशुबा, अल्लाह अल्लाह ताला, अलीम खूब जानने वाला है, बिजाति सुदूरी दिलों की बातों को। बेशक अल्लाह ताला दिलों की बातों को बहुत खूब जानता है। यहाँ पे क्या बताया गया है, अहले ईमान के यहूद नसारा कभी दोस्त नहीं हो सकते। बज़ाहिर तौर पर वो जितनी भी तुमसे मोहब्बत का इजहार करें, तुम तो उनके साथ बहुत मुखलिस होते हो, उनको अहले किताब कहते हो, क्योंकि तुम सारी किताबों को मानते हो, लेकिन वो तुमसे मोहब्बत नहीं करते। तो पहले हम इसको ग्रामेटिकली देखते हैं। हा जो है ना, हरफे तंबीह है। अभी हमने या अय्युहा में भी देखा है ना, हा हरफे तंबीह है। जब किसी को किसी चीज से बाखबर कराया जा रहा होता है ना, कान खोलो, जैसे हम उर्दू में कहते हैं, तवज्जो से मेरी बात सुनो, दिमाग हाजिर करो, बिल्कुल इसी तरीके से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जहां पे ये हा लेकर आए हैं ना, हा, ये तंबीह के तौर पे आया है। अंतुम डिटैच प्रोनाउन मुक्तदा बनेगा, और अंतुम जो है वो जमा मुजक्कर हाजिर की जमीर है। अंतुम मुब्तदा, उलाई इसकी खबर, उलाई इसम इशारा है और इसकी खबर बनकर आ रहा है। तो मुब्तदा और खबर जुमला इस्मिया हो गया। अब आप देखिए क्या कहा जा रहा है, देखो तुम ही वो लोग हो। अब ये जो है ना खबर, ये जुमले की शक्ल में आएगी, ठीक है। उलाई यहां से खबर शुरू हो रही है। तुहिब्बूना हम, तुम मोहब्बत रखते हो उनसे। तुहिब्बूना फेल मुजारा जमा मुजक्कर हाजिर, हा बाबा इसका रूट वर्ड, हम इसके साथ मफूल की जमीर जुड़ी हुई है। तुम उनसे मोहब्बत करते हो। वला, वाव हरफे अतफ, ला लाए नाफिया, युहिब्बूनाकुम वो मोहब्बत करते तुमसे। युहिब्बूना फेल मुजारा जमा मुजक्कर गायब, हा बाबा रूट वर्ड, कुम इसके साथ मफूल की जमीर। अब यहाँ पे जो है ना, बजाहिर बता दिया गया, बहुत क्लियर पैगाम दे दिया गया। वाह हालांकि, वाव हालिया, हाल बताया जाएगा। हाल क्या है, तुमिनूना तुम ईमान रखते हो। तुमिनूना फेल मुजारे जमा मुजक्कर हाजिर, हमजा मीम नून रूट वर्ड, बिल किताबी भी हरफे जार है। अल किताबी कुल्ली ही, पहले कुल्ली ही मुरक्कब इजाफी बनाएंगे, फिर अल किताबी के साथ इसको दोबारा मुरक्कब इजाफी बनाएंगे, यानी पेचीदा मुरक्कब इजाफी। ये पेचीदा मुरक्कब इजाफी जो है, बी हरफे जार की वजह से मुरक्कब जारी बन जाएगा, मुतालिक हो जाएगा तुमिनूना फेल के। तो ये फेल, फाइल, मफूल, मुरक्कब जारी मिलके पूरा जुमला हो जाएगा, और ये अंतुम मुब्तदा की खबर बनेगी यहां तक। तुम वो लोग हो जो तुम उनसे मोहब्बत रखते हो, वो तुमसे मोहब्बत नहीं रखते।
حالانکہ تم ساری کتابوں پہ ایمان رکھتے ہو، ان کو یہ چیز سمجھنی چاہیے نا کہ ہم ان کی کتاب کو مانتے ہیں، ان کے نبی کو مانتے ہیں، پھر بھی وہ ہمارے ساتھ فیئر نہیں ہے، یہاں یہ اللہ رب العزت بتانا چاہ رہے ہیں۔ وَإِذَا، وہ حرف عطف ہے، اذا ظرفیہ شرطیہ ہے، اسم ظرف ہے اور شرط کے بامانی آتا ہے، یعنی شرط کے معنی میں آئے گا۔ اور جب لقو، وہ ملتے ہیں، لقو فعل ماضی جمع مذکر غائب کا صیغہ، لام قاف یا اس کا روٹ ورڈ، کم اس کے ساتھ مفعول کی ضمیر جڑ کر آئی، جب وہ ملتے ہیں تم سے، قالو وہ کہتے ہیں، قالو فعل ماضی جمع مذکر غائب کا صیغہ، قاف واو لام اس کا روٹ ورڈ، آمنا ایمان لائے ہم، آمنا فعل ماضی جمع متکلم، یہ دونوں جو ہے نا، یہ دونوں ہی مکمل فعل ہیں، قالو بھی مکمل فعل ہے اور آمنا بھی مکمل فعل ہے۔ جب ہم کہتے ہیں نا کہ قالو جہاں پر بھی آئے گا تو قالو کوئی بات ہوگی، کسی سے کہی جاری ہوگی، یعنی قالو اپنے بعد آنے والے جملے کے ساتھ مل کے اپنا جملہ بنا لیتا ہے، جس کو ہم قالو کا مقولہ کہتے ہیں، اس کو بس ذہن میں رکھ لیجئے گا۔ تو یہ قالو آمنا قالو کا مقولہ بن گیا، جیسے موصول کا صلہ ہوتا ہے نا اس کے ساتھ جڑا ہوا، ایسے ہی قالو کا مقولہ ہوتا ہے، یعنی بات یہ کہی گئی۔ وَإِذَا، اور جب حرف شرط، واو حرف عطف ہے، اذا ظرفیہ بھی ہے شرطیہ بھی ہے، خلو وہ اکیلے ہوتے ہیں، فعل ماضی جمع مذکر غائب، فا لام واو اس کا روٹ ورڈ، اور جب وہ اکیلے ہوتے ہیں، عدو وہ چباتے ہیں، آئن ضاد ضاد کے ساتھ فعل ماضی جمع مذکر غائب کا صیغہ، وہ چباتے ہیں، وہ سب چباتے ہیں، یہود نصارہ کے بارے میں کہا جا رہا ہے نا، علیکم تم پر، غصہ اتارا جاتا ہے نا کسی کے اوپر اور بے بسی ہو، اس کو کچھ کہہ بھی نہ سکتے ہو کیونکہ اس کے سامنے تو بڑے اچھے بنے ہوئے ہیں، بہت محبت کرنے والے بنے ہوئے ہیں، تو پھر کیا کرتا ہے انسان، اکیلے میں اس کے اوپر غصہ نکالتا ہے۔ سیم ان کا یہی حال تھا۔ علیکم مرکب جاری، الاناملہ مفعول آ گیا فعل کا، اناملہ نون میم لام روٹ ورڈ کے ساتھ آیا ہے اور اس کا مطلب ہوتا ہے انگلیاں۔ ویسے تو اس کے معنی ہیں پہلے پہلے پورے، انگلیوں کا جو پہلا پہلا پورا ہوتا ہے نا جس میں ناخن موجود ہوتا ہے، یہ اس حصے کو کہتے ہیں۔ تو یہ کرتے کیا ہیں، تمہارے خلاف غصہ اور غضب کی وجہ سے اپنی انگلیاں کاٹ لیتے ہیں غصے میں، تاکہ وہ درد اور وہ تکلیف کم ہو سکے جو وہ دوسروں کو پہنچانا چاہ رہے ہیں لیکن پہنچا نہیں پا رہے۔ من الغیظ مرکب جاری متعلق ہو جائے گا عبدو فعل کے، تو فعل فاعل مفعول متعلق جملہ فعلیہ مکمل اور اذا کی وجہ سے شرطیہ بھی ہو گیا۔ قل آپ کہہ دیں، یہ اذا ظرفیہ شرطیہ جو ہے نا، یہ بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ اس کے جواب شرط جزائیہ جملے کی شکل میں موجود ہوتا ہے اور بعض دفعہ نہیں بھی ہوتا۔ آپ کہہ دیں فعل امر جمع مذکر واحد مذکر حاضر، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم دیا جا رہا ہے، قاف واو لام اس کا روٹ ورڈ، آپ کہہ دیں، میری آواز آ رہی ہے؟ آ رہی ہے جی جی، ہاں آ رہی جی ہے۔ ٹھیک ہے۔ منہ تو، مر جاؤ فعل امر جمع مذکر حاضر، حکم دیا جا رہا ہے نا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم دیا جا رہا ہے کہ آپ ان کو کہہ دو تم مر جاؤ۔ منہ تو فعل امر جمع مذکر حاضر، ما میم واو تا اس کا روٹ ورڈ ہے، بغیظکم اپنے ہی غصے میں، غیظکم مرکب اضافی اور بھی حرف جار کی وجہ سے مرکب جاری ہو کے متعلق ہو گیا منہ تو فعل کے، تو فعل فاعل اور مفعول مل کے جملہ فعلیہ مکمل ہو گیا، مفعول تو نہیں ہے ظاہر ہے، فعل اور فاعل مل کے اور متعلق مل کے جملہ فعلیہ مکمل ہو گیا۔ کیا کہا گیا ہے کہ آپ کہہ دیجئے کہ تم اپنے ہی غصے میں مر جاؤ۔ اب دیکھیے نا یہ قل ہے نا، تو اس کے بعد یہ والا جملہ کیا بنے گا، مقولہ، قل کا مقولہ یا قالا کا مقولہ، بس ذہن میں رکھیے گا۔ انا حرف ناصبہ مشبہ بالفعل، اللہ اسم، انا اپنے بعد آنے والے اسم کو منصوب کرتا ہے نا، تو یہ منصوب اسم آ گیا، علیم اس کی خبر آ گئی، تو انا اپنے اسم اور اپنی خبر، اور بذات الصدوری، پہلے ہم ذات الصدوری کو مرکب اضافی اور پھر بی حرف جار کی وجہ سے مرکب جاری بنا لیں گے، یہ مرکب جاری متعلق ہو جائے گا انا کی خبر کے، ٹھیک ہے، خبرو انا کے، تو انا اپنی اسم اور اپنی خبر اور متعلق کے ساتھ مل کے
जुमला इस्मिया खबरिया हो जाएगा। खबर दी जा रही है ना कि अल्लाह ताला खूब जानने वाला है दिलों की बातों को। उनके दिलों में मुसलमानों के लिए, दीन के लिए, अहले ईमान के लिए इतनी ज्यादा नफरत है कि वो चाहते हैं कि बर्बाद हो जाएं। जहां पे मुसलमानों को तकलीफ पहुंचे वहां पे खुशी बना ले। यानी तुम तो दोस्त हो ना, तुम उनको मोहब्बत करते हो, ये तुम्हारी शराफत है, तुम्हारी सादा लोई है कि तुम उनसे मोहब्बत करते हो, पुराने ताल्लुकात को, पुराने रिश्तों को भी निभा रहे हो। जो इस्लाम के आने से पहले का था। अहले मदीना को कहा जा रहा है ना, ओस हजरज कबीले, उनको कहा जा रहा है कि तुम यहूदियों के साथ उसी तरीके से पहले चलन के ऊपर चल रहे हो, कि जैसा हम पहले थे ना, हम वैसे ही रहेंगे। लेकिन वो तुमसे दोस्ती नहीं करते। तुम तौरात को भी मानते हो, इंजील को भी मानते हो, सूरह निसा में भी ये अल्फाज आए हैं कि क्या तुमने उन लोगों को नहीं देखा जिन्हें किताब का एक हिस्सा दिया गया था। यानी कि ये वही लोग थे ना। तो चुनांचे तमाम आसमानी किताबें जो हैं वो अल्लाह ही की कदीम कुतब हैं, उम्मुल किताबें ही के हिस्से हैं। लिहाजा हम तो इन सब को मानते हैं। पहले तौरात आई थी, फिर इंजील आई, उसके बाद कुरान मजीद आया। तो जो हदायत कामला पर मुश्तमिल है, तुम तो पूरी पूरी हर उस किताब को मान रहे हो। लेकिन ये क्या करते हैं, जब वो देखते हैं कि अब उनकी कुछ पेश नहीं जा रही, यानी अब उनसे कुछ कुछ किया नहीं जा रहा, बेबसी की कैफियत वो महसूस करते हैं कि हम इनको तबाह बर्बाद करना चाहते हैं, लेकिन हमारे इख्तियार में नहीं है ऐसा कोई काम। तो क्या करते हैं, इस्लाम का मामला दिन ब दिन आगे बढ़ता देख रहे हैं, इस्लाम को फैलता हुआ देखते हैं, तरक्की देखते हैं इस्लाम की, तो गुस्से में पेचो ताप खाते हैं, बल खाते हैं, और क्या करते हैं, अपनी ही उंगलियां चबा लेते हैं। लेकिन वो मुसलमानों के ऊपर इस तरह क्या करते हैं, अपना गुस्सा उतारते